दोस्तों, जब भी हमारे सामने जन्नत का नाम आता है तो हमारे ख्यालों में दो जन्नतें दिखाई देती हैं। एक जन्नत तो वो जो मरने के बाद अच्छे काम करने वाले इंसान को मिलेगी, और एक वो जो आज से हज़ारों साल पहले हमारी इस दुनिया में हुआ करती थी। हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हमारी इस दुनिया में भी एक जन्नत हुआ करती थी, जिसको हमारी ही दुनिया में रहने वाले एक बादशाह, कि जिसको शद्दाद के नाम से जाना जाता है, उसने बनवाया था। मगर अब सवाल यही है कि आखिर ये शद्दाद कौन था, किस दौर में हुआ करता था, और आज के दौर के हिसाब से किस इलाके में इसका राज हुआ करता था, और आखिर कैसे ये जन्नत जैसी कीमती चीज़ दुनिया में ही बनवाने में कामयाब हो गया था। यही सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर बाद में इस शद्दाद नाम के बादशाह का और इसकी बनवाई हुई जन्नत का क्या हाल हुआ था। इतना ही नहीं दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग ये भी जान सकेंगे कि आखिर शद्दाद की बनवाई हुई वो जन्नत आज के दौर में कहाँ पर मौजूद है और किस हाल में मौजूद है। क्योंकि आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि अभी कुछ साल पहले ही हमारी दुनिया के एक्सपर्ट शद्दाद की बनाई हुई उस जन्नत को ढूंढ चुके हैं। तो चलिए आज की हमारी इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि आज की ये वीडियो हद से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और आपको इस टॉपिक से रिगार्डिंग वो सब कुछ जानने को मिलेगा जो शायद पहले आपने कभी भी नहीं सुना होगा। दोस्तों, हमारी इस दुनिया में अहकाफ नाम का एक इलाका हुआ करता था और वहाँ पर कौम आद आबाद हुआ करती थी। दरअसल अरबी ज़बान में रेत के बड़े और ऊंचे टीलों को हकाफ कहा जाता है, और इसी हकाफ का प्लूरल बनता है अहकाफ। इसीलिए अब इसका मतलब ये होता है कि लंबे और ऊंचे रेत के टीलों की जगह। आपको बताते चलें, अहकाफ नाम का ये एरिया यमन और ओमान के पूरे इलाके पर फैला हुआ था, और कौम आद यहाँ पर अब से लगभग 8,500 साल पहले आबाद हुआ करती थी। दोस्तों, कौम आद की जिंदगी बहुत ज्यादा खुशगवार गुजर रही थी, क्योंकि इनके पास हरियाली थी, अच्छा पानी था, खाने के लिए पूरी खुराक थी, इसके अलावा जानवर हुआ करते थे, और जो कुछ भी उस दौर में जरूरी था सब कुछ हुआ करता था। मगर आसानी के साथ मिलने वाली इन बेशुमार नेमतों ने इनको धीरे धीरे नाफरमान बना दिया। ये लोग अपने सही रास्ते से हटकर गलत रास्ते की ओर जाने लगे, जिसकी वजह से अब दस्तूर के मुताबिक इन लोगों को सीधा रास्ता दिखाने के लिए एक पैगंबर भेजे गए, जिनका नाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम हुआ करता था। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को बार बार बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश की, मगर उन लोगों ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की एक बात ना सुनी, बल्कि वो तो और उनकी उल्टी मजाक बनाया करते थे। दोस्तों, उस दौर में ही इस पूरी कौम का एक बादशाह हुआ करता था कि जिसका नाम शद्दाद हुआ करता था। दरअसल शद्दाद का एक बड़ा भाई और भी हुआ करता था, जिसका नाम शदीद बताया जाता है। पहले वही इस सल्तनत का हुक्मरान हुआ करता था, मगर उसकी मौत के बाद इस सल्तनत को शद्दाद ने संभाल लिया था। शद्दाद की हुकूमत यमन और ओमान से लेकर इराक तक के एक बड़े इलाके पर फैली हुई थी, जबकि कुछ हिस्टोरिकल एविडेंसेस इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि उसकी सल्तनत इराक से आगे यानी ईरान तक फैली हुई थी। फिलहाल हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने दूसरे आम लोगों की तरह शद्दाद को भी समझाने की भरपूर कोशिश की, मगर शद्दाद ने भी उनकी एक ना सुनी। आखिरकार उन दोनों के बीच एक बहस शुरू हुई, और शद्दाद ने उनसे पूछा कि अगर मैं तुम्हारे ऊपर ईमान ले भी आऊं और तुम्हारी बात मान भी लूं, तो आखिर बदले में मुझे क्या मिलेगा। इस पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि बदले में तुम्हारे ऊपर जन्नत हलाल हो जाएगी। ये सुनकर शद्दाद ने कहा कि आखिर ये कौन सी बड़ी चीज़ है, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। जिस जन्नत की तुम बात कर रहे हो वो तो मैं भी बना सकता हूँ। इतनी ताकत, इतना पैसा और इतनी काबिलियत तो मेरे अंदर भी है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उसको समझाने की बहुत कोशिश की, मगर वो अपने फैसले से बाज ना आया, और गुरूर घमंड में उसने ऑर्डर जारी किया कि जन्नत तैयार की जाए। उस दौर के उसकी सल्तनत के काबिल से काबिल बिल्डिंग बनाने वाले लोगों को इकट्ठा किया गया, और अहकाफ में उस खास जगह पर जन्नत बनवाना शुरू की गई कि जिस जगह को इराम के नाम से जाना जाता था। दोस्तों, इतिहासकार लिखते हैं कि शद्दाद ने जन्नत बनवाने का ये फैसला करते ही अपनी सल्तनत के अलग अलग इलाकों में रहने वाले गवर्नरों को भी ये ऑर्डर दे दिया था कि वो अपने इलाके का सारा सोना चांदी फौरन सवारियों पर भरकर मेरे उस इलाके में भेजना शुरू कर दें कि जहां पर जन्नत बन रही है। सबसे पहले बुनियाद खोदना शुरू की गई, और ये बुनियाद इतनी ज़्यादा गहरी खोदी गई थी कि पानी के लेवल तक पहुंच गई थी। इसके बाद इन बुनियादों को संग सुलेमानी के ज़रिए से भर दिया गया था। जब ये बुनियाद अच्छी तरह से ज़मीन के लेवल तक तैयार हो गई, तो इसके बाद इनके ऊपर सोने और चांदी की ईंटों के ज़रिए दीवार खड़ी की गई, और इन दीवारों की लंबाई लगभग 100 गज रखी गई। सुबह में जब सूरज निकला करता था और अपनी रोशनी इन दीवारों पर डाला करता था, तो किसी भी इंसान के लिए इन दीवारों पर नजरें जमाना
مشکل ہوتا تھا، اور اس طرح سے ہی اس جنت کی چاروں دیواریں کمپلیٹ کی گئی تھیں، اور اس کے بعد ان 4 دیواروں کے اندر لگ بھگ 1000 کے قریب محل بنوائے گئے، اور ہر محل 1000 پلرز کے ذریعے سے بنایا گیا تھا، اور ان میں ہر پلر کے اوپر ہیرے موتی اور جواہرات جڑے گئے تھے۔ اس جنت کے بیچ میں ایک بڑی سی نہر بھی بنوائی گئی تھی، اور اس کے بعد اسی بڑی نہر سے چھوٹی چھوٹی نہریں بھی کاٹی گئی تھیں۔ یہ ساری وہ چھوٹی چھوٹی نہریں تھیں جو ہر محل سے ہو کر گزرا کرتی تھیں۔ حوض اور فوارے جیسی چیزوں کی بھی کوئی کمی باقی نہیں رکھی گئی تھی۔ نہروں کے کنارے پر بہت سارے بناوٹی یعنی آرٹیفیشل پیڑ بھی لگائے گئے تھے۔ ان آرٹیفیشل پیڑوں کی جڑیں سونے کی ہوا کرتی تھیں، جبکہ موتی اور یاقوت جیسے ہیروں کو لے کر ان پیڑوں کے اوپر بھی لٹکایا گیا تھا۔ شداد کے اس خوابوں کی جنت میں یعنی شداد کے اس شہر میں مکانوں اور دکانوں کی دیواروں کو مشک و زعفران اور عنبر و گلاب کے ذریعے سے معطر کیا گیا تھا۔ ایون یاقوت اور مرجان کی مدد سے آرٹیفیشل یعنی نقلی پرندے تیار کر چاندی کی اینٹوں سے بنی دیواروں پر رکھ دیے گئے تھے، جو حد سے زیادہ خوبصورت لگا کرتے تھے۔ شہر کی تعمیر مکمل ہوتے ہی یہ آرڈر جاری کیا گیا کہ سب جگہ پر ریشم کی قالین بچھا دی جائے، اور شہر کے اندر یعنی بنائی ہوئی جنت کے اندر جو نہریں موجود تھیں ان میں کسی میں دودھ تو کسی میں میٹھا پانی، کسی میں شہد اور کسی میں شراب ڈالی گئی۔ دوستو، شداد کی یہ جنت اگلے لگ بھگ 12 سالوں تک بن کر تیار ہو گئی تھی، اور تیار ہوتے ہی شداد نے اپنے سبھی دولت مند وزیروں کو اور دوسرے گورنروں کو، حکمرانوں کو یہ آرڈر دیا تھا کہ وہ سبھی اس شہر میں آ کر آباد ہو جائیں، کیونکہ ان کو یہاں پر سب کچھ ملے گا جس کے بارے میں انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس کے بعد وہ خود بھی اپنے پورے لشکر کے ساتھ یعنی اپنی پوری ٹیم کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو کر اپنی بنائی ہوئی اس نئی جنت کی طرف نکل پڑا، تاکہ پہلی بار شان و شوکت کے ساتھ انٹری لے سکے۔ جب وہ اس جنت کی طرف سفر طے کر رہا تھا تو اس کے ساتھ بہت سارے عالم اور ہدایت کرنے والے لوگ بھی تھے، اور راستے بھر وہ ان لوگوں کا بار بار مذاق بھی بنا رہا تھا، اور ان سے کہہ رہا تھا، کیا تم لوگ مجھے اب تک ایسی جنت کے لیے پریشان کیا کرتے تھے، اور ایسی جنت کی لالچ میں ہی دوسرے خدا کے سامنے جھکنے کے لیے کہا کرتے تھے کہ جس جنت کو تو میں خود دنیا میں ہی بنا سکتا ہوں، اور اب تم لوگوں کو بھی میری شان و شوکت اور طاقت کا اندازہ ہو گیا ہوگا۔ دوستو، یہ وہ دور ہوا کرتا تھا کہ جب انسانوں کی عمریں حد سے زیادہ لمبی ہوا کرتی تھیں۔ خود حضرت ہود علیہ السلام کی عمر بھی 900 سال ہوئی تھی، اس لیے اس کو بھی بہت سارے قابل لوگوں کی طرف سے یہ مشورہ دیا گیا تھا کہ تم بھی ہو نہ ہو بہت لمبی عمر پاؤ گے، اور ابھی تو تم کو اس دنیا میں بہت دن زندہ رہنا ہے۔ بس اب اسی امید کے ساتھ یہ اپنی جنت کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اپنی موت سے پہلے کا ایک لمبا دور یہ اس شہر میں کاٹے گا۔ یہ جیسے ہی شہر کے قریب پہنچا، شہر کے سارے لوگ پہلے سے ہی اس کے استقبال کے لیے شہر سے باہر آ چکے تھے، اور اس کے اوپر ہیرے جواہرات کو نچھاور کر رہے تھے۔ یہ بھی اپنی شان و شوکت اور غرور و گھمنڈ کے ساتھ شہر کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ جیسے ہی یہ اپنی اس جنت یعنی اس شہر کے ایگزیکٹ دروازے پر پہنچا، داخل ہونے کی کوشش ہی کر رہا تھا، ویسے ہی اس کو اپنے راستے میں ایک اجنبی شخص کھڑا دکھائی دیا۔ اپنے راستے میں اس اجنبی شخص کو دیکھ کر شداد نے بڑی حیرت سے پوچھا کہ آخر تو کون ہے؟ اس پر جواب ملا کہ میں ملک الموت ہوں، یعنی کہ موت کا فرشتہ۔ شداد نے پوچھا، آخر کیوں آیا ہے؟ جواب ملا، تیری موت بن کر آیا ہوں۔ اس پر شداد نے کہا، کم سے کم مجھے اتنی مہلت تو دی جائے کہ میں اپنی بنائی ہوئی اس قیمتی جنت کو دیکھ سکوں۔ اس پر جواب ملا کہ اس بات کی خدا کی طرف سے مہلت نہیں ہے۔ اس کے بعد شداد کی روح قبض کر لی گئی، لہٰذا جس وقت شداد کی موت آئی تھی اس وقت اس کا ایک پاؤں رکعت میں تھا اور دوسرا ہوا میں تھا، یعنی وہ اپنے گھوڑے سے ٹھیک طرح سے ابھی اتر بھی نہیں پایا تھا، اور اپنے قدم جنت کی چوکھٹ پر رکھ بھی نہیں پایا تھا، اور اس سے پہلے ہی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے چلا گیا۔ جس کے بعد مشہور فرشتے یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک ایسی ہولناک چیخ ماری کہ جس کے نتیجے میں یہ عالیشان شہر اپنی پوری شان و شوکت اور سونے چاندی ہر چیز کے ساتھ ریت کے ریگستان اور مٹی میں اس طرح سے مل گیا کہ مانو یہاں پر کوئی ایسا شہر ہوا ہی نہیں کرتا تھا۔ دوستو، اس کے بعد دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا، اور دن مہینے میں بدلے، مہینے سال میں بدلے، اور سال صدیوں میں بدل گئے، اور صدیاں 1000 سال میں بدل گئیں، اور پھر ایک دور ایسا آ گیا کہ نہ تو اس جنت کے بارے میں ہماری دنیا کا کوئی انسان جانتا تھا اور نہ ہی شداد کے بارے میں، مگر ہزاروں سال کے بعد اچانک سے دنیا کا دھیان پھر سے اس جنت کی طرف اس وقت گیا کہ جب قرآن میں اس جنت کا ذکر آیا۔
दोस्तों हज़ारों साल पहले शद्दाद नाम के बादशाह की तरफ से बनवाई गई ये खूबसूरत और आलिशान जन्नत का जिक्र मुसलमानों की सबसे पवित्र यानी मुक़द्दस किताब यानी कुरान में मौजूद है। लेकिन कुरान में आने पर भी सिर्फ इस्लाम धर्म को फॉलो करने वाले लोग ही इस पूरे कॉन्सेप्ट पर यकीन रखा करते थे, यानी इस बात पर यकीन रखा करते थे कि कोई शद्दाद हुआ करता था कि जिसने ऐसी जन्नत बनाने की कोशिश की थी। लेकिन मुसलमानों के अलावा दुनिया के आम लोग इन सब चीज़ों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं रखा करते थे, क्योंकि जाहिर है इन सब चीज़ों पर यकीन रखने के लिए बहुत सारे हिस्टोरिकल एविडेंसेस होना भी ज़रूरी थे। मगर दोस्तों पूरी दुनिया उस वक्त हैरान रह गई कि जब 1991 और 92 के करीब में एक आर्कोलॉजिकल टीम ओमान और यमन के उस पूरे इलाके में इस शहर को ढूंढने में कामयाब हो गई कि किसी दौर में यहाँ पर यह शहर यानी जन्नत बनाई गई थी। आपको बताते चलें कि आप लोग भी इस शहर के बारे में गूगल पर इराम द पिलर्स या सिटी ऑफ द पिलर्स लिखकर पूरी तरह से सब कुछ पढ़ सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जैसा कि मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि शद्दाद की बनाई हुई इस जन्नत में ज़्यादा से ज़्यादा पिलर्स का इस्तेमाल किया गया था, क्योंकि कौम आद के जो लोग हुआ करते थे वो हद से ज़्यादा ताकतवर और लंबे चौड़े हुआ करते थे और वो पिलर्स बनाने में माहिर हुआ करते थे। इसके अलावा कुरान में भी इस शहर का जिक्र इरम ज़ातुल इमाद कहते हुए ही किया गया है। फिलहाल दोस्तों आज की अपनी इस वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह की वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब